अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन को उनके अपने चैनल आप और हम में खुशामदीद कहता हूं और ये उम्मीद रखता हूं कि वो मेरा चैनल उसी तरह से मैं जो भी एपिसोड बनाऊं उसी तरह से देखेंगे जैसे पहले देखते रहे हैं। तो सबसे पहले मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, आपसे मेरी इंतहाई मुद्दबाना गुजारिश है कि आप मेरे चैनल आप और हम को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। अगर हो सके तो लाइक, शेयर और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा। नाज़रीन, ये कल की बात है। मेरे एक दोस्त हैं, उन्होंने मुझे एक वाक़या सुनाया और वो वाक़या मैं आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। अब इस वाक़ये को बताने से पहले मैं इतना आपसे ज़रूर कहूँगा कि नाज़रीन, इनटॉलरेंस, अदम बर्दाश्त जो हमारे मुल्क में पैदा हो रही है, उसको आपने अपनी ज़िंदगी से निकालना होगा। क्यों कि इस इनटॉलरेंस की वजह से या अदम बर्दाश्त की वजह से बेशुमार किस्म के जो क्राइम्स हैं वो रूनुमा हो रहे हैं। अब ये वाक़या, इसका ताल्लुक़ लाहौर शहर से है। लाहौर का एक इलाका है भाटी गेट। अब ये कहानी जब मुझे सुनाई जाती है तो यकीन करें, मुझे यकीन नहीं आता कि ऐसा भी हो सकता है कि लोग इतनी गिरावट का शिकार हो जाते हैं, लोग इस कदर ज़हनी तौर पर इतनी पस्ती में चले जाते हैं कि वो किसी जान की परवाह किए बग़ैर उसको नुकसान पहुंचा सकते हैं। और मामूली बातों पे ये मुझे इस बात से मैं कभी सोचता हूँ और बड़ा हैरान रह जाता हूँ। अब वाक़या क्या है? वाक़या कुछ यूँ है कि एक साहब जो है, जैसे मोहल्ले में स्टोर्स होते हैं, छोटी छोटी दुकानें होती हैं, लोग मुख्तलिफ़ घरों के जो लोग जो वहाँ पे रिहाइश पजीर होते हैं, जो रेजिडेंट हैं, वो वहाँ से चीज़ें, जो खुर्द-ओ-नोश की चीज़ें हैं, वो वहाँ से बाय करते हैं। तो होता ये है कि कभी कभार वो जो कस्टमर्स उस स्टोर का जो मालिक होता है, उनसे चीज़ें बाय करने के लिए कभी कभार ये होता है कि उसके पास पैसे नहीं होते। जो कस्टमर वो चीज़ कोई बाय करने आता है तो वो दुकानदार ये समझता है कि मेरा हमसाया है, वो किसी बुक पे लिख लेता है या वो ये कहता है कि आप आइंदा जब आएंगे तो मुझे दे दीजिएगा। वो कस्टमर भी कहता है जी मैं आपको पे कर दूंगा। क्योंकि मोहल्लेदारी होती है, एक दूसरे की जान पहचान होती है, जिसकी वजह से वो एक दूसरे पे ट्रस्ट करते हैं। एक दफ़ा हुआ यूँ कि एक साहब दुकानदार के पास आते हैं, उसी जो भाटी में जो दुकान वाक़ है, वो सौदा सल्फ़ वहाँ से बाय करते हैं, ग्रॉसरी लेते हैं वहाँ से। और जब वो उससे वो दुकानदार जो है वो पैसों का तकाज़ा करता है तो उससे वो पैसे दे देता है कि ये इतने पैसे बने हैं, ये आप अपने पैसे ले लें। और उसमें से 25 रुपीस जो हैं वो उसे दुकानदार को नहीं देता, बल्कि वो मिन्हा कर लेता है कि ये, वो दुकानदार कहता है कि ये 25 रुपीस जो हैं ये आप इसमें से माइनस क्यों कर रहे हैं, ये भी आप मुझे दें। इससे इन बातों से उनकी तकरार शुरू हो जाती है। वो जो कस्टमर होता है वो कहता है कि मैंने आपसे 25 रुपीस लेने हैं, वो दुकानदार कहता है कि मैंने आपके कोई पैसा नहीं देना, लिहाजा 25 रुपए मुझे दें। तो ऐसी सूरत में दोनों की तकरार, शदीद तकरार होती है। अब वो जो कस्टमर होता है वो अपना सौदा सल्फ लेके घर जाता है और मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन,
یہ جو میں نے ان ٹالرنس کا لفظ استعمال کیا ہے شروع میں، وہ ملاحظہ کیجئے گا یہاں پہ. وہ شخص جو ہے گھر سے جا کے چھری اٹھاتا ہے اور چھری اٹھانے کے بعد غصے میں لال پیلا وہ اس سٹور پہ آتا ہے اور اس شخص کو اس چھری کے پیر پیر وار کر کے اس کو زخمی کر دیتا ہے. بتایا یہ جاتا ہے، وہ میرے دوست جب مجھے کہانی سناتے ہیں، انہوں نے جب یہ کہانی سنائی، انہوں نے بتایا کہ چھری کے وار کر کے اس دکاندار کو اس نے اتنا شدید زخمی کیا کہ وہ زخموں کی تاب نہ لاتے ہوئے موقع پہ ہلاک ہو گیا. ناظرین، انتہائی افسوس، درد اور کرب کی بات ہے کہ صرف 25 روپیز کی خاطر ایک شخص نے دوسرے شخص کی جان لے لی. مجھے یقین نہیں آتا کہ یہ ہمارا معاشرہ جو ہے وہ کس طرف جا رہا ہے. یہ ہمارے معاشرے میں، ہمارے پاکستان میں یہ عدم برداشت کیوں بڑھتا جا رہا ہے؟ ایگریشن، ہر شخص جو ہے وہ ایگریشن کا شکار کیوں ہے؟ اگر کوئی بات کسی سے کہتا ہے تو اس کو دوسرا شخص ٹالریٹ کیوں نہیں کرتا؟ کیوں اس میں ظلم و تشدد کا جو ایلیمنٹ ہے وہ رونما ہونا شروع ہو جاتا ہے؟ تو ناظرین، میری سمجھ سے باہر ہے، لیکن میں آپ سے یہی بنتی کروں گا، آپ سے یہی ریکویسٹ کروں گا کہ جس ملک میں میں رہتا ہوں اس ملک میں اس قسم کی خرابیاں کبھی رونما نہیں ہوتی. کبھی بھی ایک شخص کو غصہ آتا ہے دوسرے پہ تو وہ ایک دوسرے پہ اٹیک نہیں کرتے. رائٹ وے اگر کوئی لڑائی جھگڑا ہوتا بھی ہے تو ایسی صورت میں رائٹ وے 911 کو کال کیا جاتا ہے اور پولیس آتی ہے اور وہی معاملے کو رفع دفع کرتی ہے. لیکن فریقین یا افراد جو ہے وہ آپس میں گتم گتا نہیں ہوتے، ایک دوسرے کو نقصان نہیں پہنچاتے. میرے پاکستانیوں، انسانیت کے ناطے انسانیت کو سامنے رکھیں. ہر فرد، ہر شخص اپنے گھر میں امپورٹنٹ ہے. اب وہ دکاندار پتہ نہیں کس نے کتنے فیملی ممبر کا کفیل ہوگا اور وہ کس طرح سے محنت کر کے گھر چلا رہا ہوگا، لیکن اب وہ اس دنیا میں نہیں رہا. اب اس فیملی کی کیا حالت ہوگی، وہ کس قسم پرسی کے ساتھ زندگی گزار رہے ہوں گے، یہ ہمارے لیے اور آپ کے لیے لمحہ فکریہ ہے. ناظرین، ان جو افعال ہیں، جو اس قسم کی حرکات ہیں، جو اس قسم کے کرائم ہیں، ان سے اپنے آپ کو باز رکھیں اور اپنے اندر برداشت پیدا کریں. ایک دوسرے کو اپنا دوست سمجھیں، اپنا ساتھی سمجھیں، اپنا ہمدرد سمجھیں، تاکہ ہم ان خرابیوں سے باہر نکل سکیں. تو اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو میں یہاں پہ ختم کرتا ہوں، اور جاتے جاتے میری آپ سے یہی ریکویسٹ ہے کہ عدم برداشت اپنے اندر پیدا نہ کریں، اپنے اندر ٹالرنس پیدا کریں اور اپنے دوستوں کا، اپنے ہمسایوں کا، اپنے ساتھیوں کا، اپنے عزیز و اقارب کا عزت احترام کریں اور ان کا اتنا ہی خیال رکھیں جتنا آپ اپنا خیال رکھتے ہیں. تو آپ اپنے ہوسٹ ارشد شاہین کو اجازت دیجیے. تھینک یو ویری مچ. اللہ حافظ.